वक्त के कितने धारों से गुजरना है अभी, जिंदगी है तो कोई रंग से मरना है अभी। शादी के जाने के बाद से इतवार के नाश्ते के बर्तन यूं ही मेज पे रखे थे। सदाकत न जाने किन काम में मसरूफ था। सुमन ने टीवी देखते हुए उसे आवाज़ दी और फिर चाय का कप उठाया। दफातन महसूस हुआ बड़े अब्बा मुसलसल उसे देख रहे थे, मगर वो टीवी की तरफ देखती रही। कैसी रही शादी? निगाहें स्क्रीन पर जमाए सुमन ने हल्के से शाने उचकाए। ये तो चंद बरस बाद पता चलेगा कि कैसी रही शादी। तुम ठीक हो? वो उसकी ख्वाबीदा आंखों को तफक्कुर से देख रहे थे। हमेशा से बेहतर। आखिरी घूंट कप ऊंचा करके अंदर उंडेला और फिर उनको देखा। हल्का सा मुस्कुराई। एक बात पूछूं अब्बा, तुम कब से तमहीद बांधने लगी? जब से मालूम हुआ कि मुझे बहुत कुछ मालूम नहीं था। मुस्कुराती आंखों में किरचियाँ सी चुभी, मगर वह ज़ब्त करके उनकी तरफ पूरी घूम गई। अब्बा कभी फारिस ने मेरा रिश्ता मांगा था? बड़े अब्बा के लिए सवाल गैर मुतवक्का था। वो चौंक गए। कुछ कहने की कोशिश की, मगर ज़ुबान ने साथ नहीं दिया। प्रोसिक्यूटर बुरी आंखें सेक्टर कर गौर से उनके तासरात देख रही थी। आपने इनकार क्यों किया? बस यही लगा कि तुम्हारा उसका कोई जोड़ नहीं। किसको लगा? आपको या अम्मी को? हम दोनों को। एहतियात से अल्फाज का चुनाव किया। मुझे क्यों नहीं बताया? वो उनकी आंखों में देखती सवाल पे सवाल कर रही थी। जब रिश्ता नहीं करना था तो बताने का क्या फ़ायदा? क्या ये सच है कि आपने फारिस को घर बुलाकर इनकार किया था और बेइज्जती भी की थी? हरगिज़ नहीं। फरहाना ने निजत को फ़ोन पे इनकार किया था। घर बुलाने वाली बात किसने कही? उनको शदीद हैरत और सदमे का झटका लगा। जुमर के लंबों पे जख्मी मुस्कुराहट आई। अभी तो आप कह रहे थे कि आप दोनों ने इनकार किया था। बड़े अब्बा लम्हे भर को चुप रह गए। वो अब थोड़ी हथेली पर रखे दिलचस्पी से उनको देख रही थी। कितनी दफ़ा की गई ख्वाहिश उन्होंने दिल में दोहराई, काश इस लड़की को वकील ना बनाया होता। अब देर हो गई है, इनकार मत कीजिएगा। आपकी मर्ज़ी के बरखिलाफ़ इनकार किया। अम्मी ने आप सिर्फ उनके लिए मेरे दिल में कोई बुरा ख्याल ना लाने को कह रहे थे, क्योंकि आप मुझसे डिस्कस किए बिना कभी इनकार ना करते। तुम्हारी अम्मी ने अच्छा फ़ैसला किया मेरे लिए। मुझे पता है, मुझे कोई शिकायत नहीं। बस ये जानना चाह रही थी कि क्या उन्होंने मेरा नाम लेकर इनकार किया था। और रिमोट उठाकर अब टीवी की तरफ रुख करके बैठ गई। बड़े अब्बा हनोस तफक्कर से उसे देख रहे थे। तुम्हें किसने बताया? हुनैन ने। उसके ख्याल में इनकार मैंने किया था, तुमने तस्दीक नहीं की। जब ख्यालात ज़हन में इतने रासिक हो चुके हों तो मैं महज अल्फाज से उनकी नफ़ी कर देने का क्या फ़ायदा? वो चैनल बदलते हुए घुंघराली लट उंगली पे लपेट रही थी। मैं तो ये सोच रही हूँ कि फारिस शायद इतना भी बुरा नहीं जितना मैं समझती थी। बड़े अब्बा ने चौंक कर उसे देखा। क्या कोई बात हुई है? कोई ख़ास नहीं। मैं फारिस की केस फाइल पढ़ रही थी, ये देखने के लिए कि जज ने क्यों उसको बरी किया। मगर जज हक बजानिब था। कोई भी चीज़ उसको मुजरिम साबित नहीं करती। सरसरी से अंदाज में कहती वो रुक कर कोई हेडलाइन पढ़ने लगी। और तो फिर उसको मुजरिम गर्दानती हो सकता है मैं गलत हूँ, ये सब एक सेटअप हो शायद। उसने हल्के से शाने उचकाए। बड़े अब्बा हैरत से उसे देखते रह गए। तुम्हारे ख्यालात इतनी जल्दी नहीं बदल सकते, कोई और बात है ना? मैंने आगे बढ़ने का फ़ैसला कर लिया है अब्बा। वो मुजरिम है या नहीं मुझे फ़र्क नहीं पड़ता अब। मैं मज़ीद अपने दुखों और महरूमियों का कसूरवार उसे नहीं ठहराऊँगी। मैं सादी से दोबारा मिलने लगी हूँ, ख़ानदान की तकरीबात में जाने लगी हूँ। आप यही चाहते थे? और अगला कदम। उसने गर्दन फेंक कर उनको संजीदगी से देखा। आप कहेंगे कि मैं शादी कर लूँ? मैं 4 साल से ही कह रहा हूँ। वो चंद लम्हे उनको तकती रही, फिर सर इस बात में हिला दिया, नरमी से, अमन से। ओके, मैं कर लूँगी जब आप कहें, जिससे आप कहें। लेकिन इस दफ़ा मुझसे पूछे बगैर आप किसी को इनकार या इकरार नहीं करेंगे। और ये कहकर वो पुरसुकून सी उठ आई। बड़े अब्बा शल से बैठे रह गए। कितनी देर तो उनका ज़ईफ़ दिमाग उलझता रहा, फिर बाला आखिर हैरत की धुन छटी, उम्मीद की किरण छलकी। जुमर ने बहुत लंबे अरसे बाद सही उनकी बात मान ली थी।
سعدی لوگوں سے صلح اس کے لیے خوش آئند ثابت ہوئی تھی۔ وہ خوشگوار سی حیرت میں گھرے ہوئے تھے، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اپنی خواہش کس سے شیئر کریں۔ پھر جلدی سے فون اٹھایا، انہیں ندرت کو بتانا تھا۔ لفظوں کو اس نے جھوٹ سکھایا، کچھ اس طرح ساری علامتوں سے معنی بھی لے گیا۔ اتوار کی دوپہر قطرہ قطرہ پگھل رہی تھی۔ سنہری دھوپ نے ندرت کے ریسٹورنٹ کی شیشے کی دیواروں کو چمکا رکھا تھا۔ ندرت کچن میں آستین چڑھائے مصروف سی کھڑی لڑکوں کو ہدایت دے رہی تھی، ساتھ ہی چولہوں پہ پکتے پکوانوں کو دیکھ لیتی۔ ان کاموں کے دوران انہوں نے 2 فون اٹینڈ کیے تھے، ایک سعدی کا کہ وہ فارغ کے ساتھ گھر پہنچ چکا ہے، جس میں ندرت نے کھانا بھجوا دیا۔ خود وہ کسٹمرز کی وجہ سے جانے سے قاصر تھی، اور دوسرا بڑے ابا کا، وہی پرانی بات، زمر کی شادی۔ البتہ آپ کے ایک شے کا اضافہ ہوا تھا۔ زمر مان گئی تھی، اور اب وہ چاہتے تھے کہ ندرت اس سلسلے میں ان کی مدد کرے۔ ندرت تب سے یہی سوچ رہی تھی، رشتہ داروں میں کون سی جگہ بات چلائی جا سکتی ہے۔ تبھی کاؤنٹر والا جنید اندر آیا۔ آنٹی، وہ سب ندرت کو آنٹی کہتے تھے۔ کوئی مسز کاردار آئی ہیں، آپ کا پوچھ رہی ہیں؟ مسز کاردار؟ او ہو۔ وہ جلدی جلدی ہاتھ دھو کر کیپ اتارتی، دوپٹہ درست کرتی باہر آئیں تو شیشے کی دیوار کے ساتھ ایک کرسی پر ٹانگ جمائے سیدھی بھورے بالوں والی جواہرات بیٹھی تھی۔ وہ تیزی سے اس طرف آئی۔ سوری، میں بس کچن میں لگی تھی، آپ کو انتظار کرنا پڑا۔ وہ اس سے مل کر خواہ مخواہ شرمندہ ہو رہی تھی۔ جواہرات اسی تمکنت سے بیٹھی مسکراتی رہی۔ نیوی بلو لمبی قمیض اور سفید پینٹ پہنے، بغیر میک اپ کے بھی کافی تر و تازہ اور جوان لگتی تھی۔ کیا آپ گھر گئی تھی؟ مجھے بتایا ہوتا میں ادھر ہی آ جاتی۔ ندرت کے سامنے بیٹھتے ہوئے مزید فکر مند ہوئی۔ مسز کاردار کی اب وہ کیا خاطر کریں، پہلی دفعہ جو آئی تھی۔ مجھے کچھ بات کرنی ہے۔ اس کے لیے جگہ درست تھی، کہہ کر وہ پہلے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگی۔ شادی کی جاب، ریسٹورنٹ کا نفع نقصان، مالی مسائل۔ تبھی جنید جوس لے آیا۔ جواہرات نے سٹرو لبوں سے چھو کر گھونٹ بھرا، پھر سیدھی ہو کر مسکراتے ہوئے ندرت کو دیکھا۔ فارس ہم سب کی کوششوں سے باہر آ چکا ہے، آپ یقیناً بہت خوش ہوں گی۔ بات میں صداقت تھی یا نہیں؟ انداز ایسا تھا کہ ندرت نے احسان کے بوجھ تلے سر تسلیم خم کیا۔ آپ کے ساتھ کا شکریہ۔ اب آپ کو اسے نارمل زندگی کی طرف لانا ہوگا، دوبارہ شادی، نئی فیملی وغیرہ۔ ابھی تو ہچکچائیں، ابھی تو 2 ہفتے تو ہوئے ہیں اسے رہا ہوئے۔ ہاں، مگر درتاشا کی ڈیڈ کو تو 4 سال ہو چکے ہیں۔ فارس مضبوط اعصاب کا مالک ہے، اب تک اس صدمے سے نکل چکا ہوگا۔ یہ تو ہے، آپ کو شاید اب سعدی کی شادی کی فکر ہوگی، اور وہ ایسا کرتے ہوئے آپ اپنے بھائی کو بھول گئیں۔ مسکرا کر سٹرو گلاس میں ہلاتے ہوئے وہ نرمی سے ٹوک گئی تو ندرت کو ڈھیروں شرمندگی نے آ گھیرا۔ نہیں، فارس کی شادی میرے ذہن میں تھی، میں بس چاہتی تھی کہ وہ ذرا سیٹل ہو جائے اور پھر وہ مان بھی جائے۔ وہ تو مان جائے گا، کون اپنی زندگی کی نئی شروعات نہیں کرنا چاہتا؟ اور آپ کو یقیناً خاندان والوں کی پریشانی ہوگی۔ سر اس بات میں ہلاتے اس نے ایک گھونٹ بھرا۔ ندرت کی آنکھیں اشنبے سے سکڑیں۔ خاندان والے؟ وہ تو فارس کو قاتل سمجھتے ہیں نا، وائف کلر، چمچ، مگر لوگوں کا کیا ہے؟ وہ تو زمر کی وجہ سے ایسا سمجھتے ہیں۔ زمر کی اہمیت ہے خاندان میں۔ اس نے کہا کہ ایسا ہے تو ایسا ہے، مگر آپ فکر نہ کریں، کسی زمر جیسی لڑکی سے فارس کی شادی کروا دیں، سارا مسئلہ حل۔ نزاکت سے شانے اچکا کر وہ سٹرو گلاس میں گول گول گھما رہی تھی۔ مسکار لگاتی مسکراتی آنکھیں ندرت کے الجھے چہرے پہ جمی تھیں۔ زمر جیسی لڑکی، سامنے کی بات ہے ندرت، لوگوں نے زمر کی کریڈیبلٹی کی وجہ سے مانی۔ آپ کو اتنی ہی آن بان اور حیثیت والی لڑکی ڈھونڈیں، لوگوں کو فارس کی بے گناہی کا یقین آ ہی جائے گا۔ وہ کہیں گے کہ فارس برا تھا تو رشتہ اس کو کیوں ملتا؟ ایسا نہ کیا تو کل رات فنکشن کی طرح آپ کئی سال لوگوں کو صرف جواب ہی دیتی رہیں گی۔ ندرت کے چہرے پہ اداسی بکھری۔ کل بھی کتنے لوگوں نے سوال کیا تھا، فارس کیا کبھی دوبارہ خاندان میں
सर उठाकर जी सकेगा? थोड़ी झुकाकर वो दिल गिरफ्तगी से बोली। पता नहीं लोगों को कब यकीन आएगा कि फारिस बेगुनाह था। इसलिए तो कह रही हूँ, उसकी शादी और उसकी इज्जत दोनों का सोचें। नरमी से अंगूठियों वाला हाथ निद्रत के फरबई कमलाए हुए हाथ पर रखा। निद्रत ने आंखें उठाकर तशक्कुर से उसको देखा। मैं बिल्कुल ऐसा ही करूँगी। मौका देखकर फारिस से बात करती हूँ। अब आपको ही कुछ करके उसको खानदान वालों की नज़र में 12 स्क्रू करना है, क्योंकि अब जुमर तो एक से नहीं कहेगी ना कि उसको फारिस की बेगुनाही का यकीन आ गया है। सरसरी सा कहते हुए मैं मोबाइल निकाल कर मिसेस कॉल चेक करने लगी। निद्रत ने बेहद चौंक कर उसे देखा। जुमर ने ऐसा कब कहा? ऐसा क्या मतलब? जवाहरात ने उल्टा हैरत से उनको देखा। जज ने उसको बरी कर दिया। जुमर कानून से वाकिफ है, वो भी कन्विंस हो गई है कि फारिस बेगुनाह है। मेरे पूछने पे उसने खुद इतराफ़ किया था। अब फारिस पे शक करने की वजह क्या रह जाती है? निद्रत ने आधी बात समझते हुए बाकी आधी बात पे उलझते हुए सर हिला दिया। उनका ख्याल था जुमर अभी तक अपने बयान पे कायम है, मगर शायद वो बददिल रही थी। जवाहरात ने कलाई पे बंदी घड़ी देखी और मुस्कुराती ही उठ खड़ी हुई। मुझे देर हो रही है। अरे आप बैठे ना। जुनैद स्नैक्स ला ही रहा था। वो जल्दी से मुड़कर जुनैद को पुकारने लगी, मगर जवाहरात ने उन्हें रोक दिया। मैं डाइट पे हूँ और रेस्टोरेंट के खाने में वैसे भी नहीं खाती, तकल्लुफ़ ना करें। निद्रा का जोश मान पड़ गया। खामोशी से हिला दिया। इस बात को मेरे और आप पे दरमियान रहने चाहिए। अगर फारिस को इल्म हुआ तो मेरी जिद ने मानते मानते भी इनकार ना कर दे। जी बिल्कुल। निद्रा समझ गई थी और अब वो उसे कार तक छोड़ने बाहर जा रही थी। ज़हन में बहुत से सवालिया निशान उभर कर आ रहे थे। जुमर जैसी लड़की, जुमर जैसी।